हेलो मेरे देशवासी दोस्तों। मेरे ख़ास करके ये बात मैं उन भाइयों से बताना चाहता हूँ जो नॉन मुस्लिम भाई है, जो इस्लाम के दुश्मन है। आप इस्लाम के दुश्मन हो, फिर भी हमारे इंसान के नाते भाई हो, तो हम आपसे एक सलाह देना चाहते हैं। देखो मेरे दोस्तों, जो हमारे देश के, हमारे राज्य के या फिर दुनिया के किसी की कोने में रहने वाले जो इंसान भाई है हमारे, वो ये चाहता है कि हम इस्लाम को मिटा देंगे। देखो मेरे दोस्त, अपने जहन से ये गंदी सोच निकाल दो, क्योंकि अब हमारी बात पे गुस्सा ना हो, पहले हमारी बात सुन लो। ये गंदी सोच अपने भेजे से निकाल दो, क्योंकि दोस्तों, ये इस्लाम उस रब का बनाई हुई विधान है जिसने आपको भी बनाया, हमें भी बनाया, हर इंसान को, हर मखलूक़ात को, हर सृष्टि जगत को बनाया और सजाया और चला भी रहे हैं, और एक दिन सबको मिटा भी देंगे। उसी रब कायनात की ये बनाई हुई विधान इस्लाम है। तो मेरे दोस्त, ये इस्लाम को मिटाने के सोच में रहने वाले, दुनिया में पहले दौर में, दुनिया की इतिहास में, इंसान के इतिहास में, जब से इंसान की शुरुआत हुई है, तब से कई ऐसे बड़े बड़े बहादुर वीर बादशाह आए, बड़े बड़े अल्लाह के दुश्मन जो इस्लाम को मिटाने की फ़िक्र में लगे हुए थे। इस्लाम को मिटाने की कोशिश करने वाले दुनिया से बहुत आके कोशिश करते करते खाक में मिल गए, उसकी वजूद ख़त्म हो गया, और इस्लाम दुनिया में तेज़ फैलता गया, क्योंकि इस्लाम अल्लाह का विधान है। जो इस्लाम के दुश्मन है, जो अल्लाह का नाफरमान है, वो ये चाहता है कि इस्लाम बस कोई मामूली चीज़ है, किसी इंसान का बनाया हुआ संविधान है, उसे हम यूं ही मिटा देंगे। तो मेरे दोस्त, ये नहीं है, ऐसी बात नहीं है। ये विधान इस्लाम जो है अल्लाह का विधान है, जो सारे कायनात का बनाने वाले हैं। तो हाँ, ये बात और है कि इस्लाम को मिटाने के चक्कर में इस्लाम को मानने वालों को बहुत से ख़त्म किया जा सकता है। इस्लाम को जो मानते हैं, जो मुसलमान है, जो अल्लाह के मानने वाले हैं, उसको आप बहुत मार सकते हो, काट सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, लेकिन अब जिसको भी मारोगे, काटोगे, वो सारे के सारे कामयाब हो जाएंगे, शहीद हो जाएंगे, अल्लाह के महबूब बंदा हो जाएगा, उसके लिए जन्नत का दर खुल जाएगा। पहले भी जो हुआ, आज भी हो रहा है, आगे भी होंगे। जो इस्लाम को मानने वाले लोग हैं, उसे तुम मार के इस्लाम को नहीं मिटा सकते, क्योंकि अल्लाह फरमाते हैं कि इस्लाम को जो मिटाने चलेगा, जो इस्लाम को मिटाने के सोच में इस्लाम पर चलने वालों को मारेगा, काटेगा, खून हत्या करेगा, तो जो मिटाने की कोशिश कर रहा है इस्लाम को, उसी की नस्ल से लोगों को हिदायत देगा अल्लाह रब्बुल आलमीन। उसी की नस्ल को अल्लाह हिदायत देकर फिर इस्लाम में दाखिल करवाएगा, फिर मुसलमान बना करके इस्लाम को आगे बढ़ाएगा, इस्लाम का जो है दावत देगा। तो आज ये हम होते हुए करोड़ों देख रहे हैं, इस्लाम को कबूल कर रहे हैं, जो नॉन मुस्लिम है, यहूदी है, ईसाई है, और हमारे समाज के जो हिंदू धर्म के मानने वाले लोग थे, जो है इस्लाम को एक्सेप्ट कर रहे हैं, इस्लाम को कबूल कर रही है। ये तो उनकी खुशकिस्मती है जी। अल्लाह ने उसको हिदायत पर ला रहे हैं, हिदायत में शामिल कर रहे हैं, दीन इस्लाम पर जो है आ रहे हैं। वो उसकी तकदीर अच्छा है, खुश नसीब है जो इस्लाम को कबूल कर रहे हैं। लेकिन मेरे दोस्त, ये गलत फहमी अपने जहन से निकाल दो कि तुम चंद मुसलमानों को, कुछ मुसलमानों को मार के, काट के इस्लाम को मिटा दोगे। ये गलत सोच, गंदी सोच अपने जहन से निकाल दो मेरे दोस्तों। ये कोई इंसान की बनाई हुई विधान नहीं है, ये सरासर उस रब्बुल आलमीन का बनाया हुआ विधान है, और ये जो है आखिर तक रहेगा। और जब
اسلام کو ماننے والا دنیا میں کوئی انسان نہیں رہے گا، تب جو ہے اللہ اسلام کو بھی اپنے طرف بلا لیں گے، اور کچھ بچے ہوئے جو مسلمان ہوں گے، جو اللہ کا نام لینے والے ہوں گے، اس کو بھی اللہ دنیا سے عزت کے ساتھ اٹھا لیں گے۔ پھر جو ہے یہ آسمان زمین سارے کے سارے روئی کی طرح اڑنے لگے گا، قیامت ہوگا، سارے آسمان ٹوٹ کے چورا چورا ہو جائے گا، یہ پہاڑ سب چورا چورا ہو جائے گا، جب صرف کافر رہے گا، یعنی جو اللہ کا دشمن جو رہے گا دنیا میں، اس پر یہ عذاب برسے گا، یہ دردناک عذاب ہوگا، وہ ہوگا قیامت کبریٰ۔ تو میرے انسان دوستو، اسے مذاق نہ سمجھو، ہماری بات کو مذاق نہ سمجھو، میں اپنی دل سے یہ بات نہیں بتا رہا ہوں، یہ اس مہان رب العالمین کا آسمانی کتاب سے بتا رہا ہوں جو القرآن ہے۔ جی تو میرے دوست، غلط سوچ اپنے ذہن سے نکال کے، اگر تم سے ہو سکے حق کی طلبگار بنو، اور کیا صحیح کیا غلط یہ جانو، اپنی زندگی کو سنور لو، اپنی آخرت سنور جائے گی، اپنی بھلائی ہو جائے گی، ورنہ دنیا میں بھی تم ذلیل و رسوا ہوں گے، اور آخرت میں بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ناکام ہو جاؤ گے، رسوا ہو جاؤ گے، اور پھر تب افسوس ہوگا، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اسلام پر چلنے والوں کے لیے ہی نجات ہے، کامیابی ہے، اور جو اسلام کو چھوڑ کر اسلام سے غداری کرے گا یا پھر اسلام کے خلاف لڑے گا، اس کا ناکامی وہ ویکتی خود آنکھوں سے دیکھے گا، لیکن کچھ کر نہیں سکے گا۔ اس دن ہمیشہ افسوس کی زندگی گزارے گا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چیخ و پکار والا زندگی، دردناک زندگی اس کو ملے گا، جو اسلام کے خلاف لڑتا ہے، جو اسلام کو مٹانے کی کوشش کرتا ہے، جو اسلام کو مذاق بنا کے رکھتا ہے، اسلام کو مذاق سمجھتا ہے۔ ایسے لوگ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے روئے گا، افسوس کرے گا، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ تو میرے دوست، غلط چنتا چیتنا چھوڑ دو، غلط سوچ اپنے ذہن سے نکال دو، ہو سکے تو حق پر آ جاؤ، اللہ کے راستے میں آ جاؤ۔ ہمارا اور آپ کا اور سارا سرشٹی جگت کا، سارا کائنات کا رب ایک اللہ ہی ہے، اس کے علاوہ دوسرا کوئی نہیں ہے، اور ایک حق سمویدھان ہے، وہ ہے الاسلام۔ باقی جو ہے وہ انسان کا بنایا ہوا، اس میں بہت سارے غلط ہی غلط ہے۔ اسلام ہی ہے جس میں ذرہ بھی غلط نہیں ہے، 100% پرفیکٹ ہے، وہ اسلام ہی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، السلام علیکم۔